मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे अजीज़ों, इस बात में कोई शक नहीं कि मौत तो हर एक को आकर ही रहती है। किसी को अचानक मौत आती है, मसलन किसी हादसे के सबब या कुदरती आफत के सबब, जिनमें जलजले, सैलाब, आंधी, तूफान और दूसरे वबई अमराज शामिल हैं। तो किसी को बीमारी में, किसी को घर के बिस्तर में, तो किसी को मस्जिद में। मौत से इनकार नहीं किया जा सकता। मौत किसी की टलती नहीं। जब इसका वक्त आ जाए तो चाहे बादशाह हो या गुलाम, अमीर हो चाहे फकीर, शफीर हो चाहे मुशीर, ये किसी को नहीं बख्शती। चाहे जमीन के अंदर छुप जाए या आसमान की वसअतों में महफूज हो जाए। प्यारे अजीजों, लेकिन मौत जो है, जब इसका वक्त आ जाए तो आकर ही रहती है कि अपने असबाब खुद पैदा कर लेती है। इस वीडियो में मौत की हकीकत के बारे में बताऊंगा और ऐसी चंद निशानियां भी बयान करूंगा जिनको साइंस भी तस्लीम करती है और मानती है कि मौत आने से कब्ल ये निशानियां हर एक पर जाहिर होती हैं। प्यारे अजीजों, जब ये निशानियां जाहिर हों तो समझ जाएं कि मौत का वक्त करीब है। प्यारे अजीज दोस्तों, खालिक कायनात ने हर नफ्स यानी जानदार के लिए मौत का वक्त और जगह मुतय्यन कर दी है। और मौत ऐसी शय है कि दुनिया का कोई भी शख्स, खवा वो काफिर हो या फाजिर, हत्ता के दहरिया ही क्यों ना हो, मौत को यकीनी मानता है। अगर कोई मौत पर शक व शुबा भी करे तो उसे बेवकूफ़ की फहरिस्त में शुमार किया जाता है, क्योंकि बड़ी बड़ी ताकतें और मशरिक से मगरिब तक कायम सारी हुकूमतें मौत के सामने आजिज और बेबस हो जाती हैं। मौत बंदों को हलाक करने वाली, बच्चों को यतीम करने वाली, औरतों को बेवा करने वाली, दुनियावी और ज़ाहिर सहारों को ख़त्म करने वाली, दिलों को थराने वाली, आंखों को रुलाने वाली, बस्तियों को उजाड़ने वाली, जमातों को मुंतशिर करने वाली, लज्जतों को ख़त्म करने वाली, उम्मीदों पर पानी फेरने वाली, जालिमों को जहन्नम की वादियों में झुलसाने वाली और मुत्तकियों को जन्नत के वाला खानों तक पहुंचाने वाली शय है। प्यारे दोस्तों, मौत न छोटों पर शफकत करती है, न बड़ों की ताज़ीम करती है, न दुनियावी चौधरी से डरती है, न बादशाहों से, न उनके दरबार में हाजिरी की इजाज़त देती है। जब भी हुक्म खुदाबंदी ताला होता है तो तमाम दुनियावी रुकावटों को चीरते हुए और फाड़ते हुए मतलूब को हासिल कर लेती है। मौत ना नेक साले लोगों पर रहम खाती है, ना जालिमों को बख्शती है। अल्लाह ताला के रास्ते में जिहाद करने वाले मुजाहिदों को भी मौत अपने गले लगा लेती है और घर बैठने वालों को भी मौत नहीं छोड़ती। उखरवी अब्दी ज़िंदगी को दुनियावी फ़ानी ज़िंदगी पर तरजीह देने वाले भी मौत की आगोश में सो जाते हैं और दुनिया के दीवानों को भी मौत अपना लुक्मा बना लेती है। मौत आने के बाद आंख देख नहीं सकती, जबान बोल नहीं सकती, कान सुन नहीं सकते, हाथ पैर काम नहीं कर सकते। मौत नाम है रूह का, बदन से ताल्लुक खत्म होने का और इंसान का दायरा फानी से दायरा वक़ा की जानिब कुछ करने का तरक्की याफ्ता। साइंस भी रूह को समझने से कासिर है। हालांकि अल्लाह ताला ने कुरान करीम में वाज़ेह तौर पर ऐलान फरमा दिया है, रूह सिर्फ अल्लाह ताला का हुक्म है। मौत पर इंसान के अमाल का खाता बंद हो जाता है और मौत पर तौबा का दरवाज़ा बंद और सज़ा और जज़ा का अमल शुरू हो जाता है। हुजूर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला बंदे की तौबा कबूल करता है यहाँ तक कि उसका आखिरी वक्त आ जाए। हर रोज़, हर घंटा, बल्कि हर लम्हा अपनी मौत के करीब दर्ज होते चला जा रहे हैं। साल, महीने और दिन गुजरने पर हम कहते हैं कि हमारी उम्र कितनी हो गई है, लेकिन हकीकत यह है इतने आम हमारी ज़िंदगी से कम हो गए। मौत एक मुसीबत भी है, जैसा कि अल्लाह ताला फरमाता है, और वही तुम्हें मौत की मुसीबत पेश आ जाए। सूरत अल माइदा अल्लाह ताला ने अपने कलाम के मुतअद्दिद आयात में मौत और उसकी हकीकत को बयान किया है, जिनमें से चंद आयात पेश खिदमत हैं। हर जानदार को मौत का मज़ा चखना है और तुम सबको तुम्हारे अमाल के पूरे पूरे बदले क़यामत के दिन ही मिलेंगे। फिर जिसको दोज़ख से बचा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया, वो सही मायने में कामयाब हो गया। और दुनियावी ज़िंदगी तो जन्नत के मुकाबले में धोखे के समान के सिवा कुछ भी नहीं। सूरह आल इमरान, इस आयत में अल्लाह ताला ने इंसानों की कामयाबी का मेयार जिक्र किया है।
اور وہ یہ ہے کہ اس حال میں ہماری موت آئے کہ ہمارے لیے جہنم سے چھٹکارے اور حصول جنت کا فیصلہ ہو چکا ہو۔ اس زمین میں جو کچھ بھی ہے فنا ہونے والا ہے، اور صرف تمہارے پروردگار کی فضل والی جلال والی اور فضل و کرم والی ذات باقی رہے گی۔ سورت الرحمن۔ ہر چیز فنا ہونے والی ہے سوائے اللہ تعالیٰ کی ذات کے۔ حکومت اسی کی ہے اور اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے۔ سورہ القصص۔ پیارے عزیز دوستو، اب آتے ہیں موت کی چند نشانیوں کی جانب۔ جب موت کا آخری وقت ہوتا ہے تو یہ 3 نشانیاں ہر ایک پر ظاہر ہوتی ہیں۔ پہلی نشانی یہ ہے کہ جسم کا وقت جب ختم ہونے والا ہوتا ہے تو آنکھوں میں آنسو چمکتے ہیں اور جسم کا درجہ حرارت گر جاتا ہے اور دوبارہ بحال نہیں ہوتا۔ ایسے وقت پر اسے شدید پسینہ بھی آ سکتا ہے۔ دوسری نشانی یہ ہے کہ اس وقت احساسات کم ہو جاتے ہیں، یعنی روح جب جسم کو چھوڑنے کے لیے بالکل تیار ہو، یعنی موت کے تقریباً 24 گھنٹے پہلے، تو ہاتھ پاؤں اور باقی جسم کی جلد پر محسوسات ختم ہو جاتے ہیں اور اعضاء کا رنگ بدلنا شروع ہو جاتا ہے اور جلد کا اوپری حصہ نیلا اور گوانی رنگ اختیار کرنا شروع کر دیتا ہے۔ تیسری نشانی سانس کی بے ترتیبی ہے۔ یہ نشانی ایک واضح نشانی ہے جب انسان کی سانس اکھڑنا شروع ہو جاتی ہے اور بے ترتیب ہوتی چلی جاتی ہے اور دھیرے دھیرے بجھ جاتی ہے۔ میڈیکل سائنس والے جانتے ہیں کہ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب رخصت ہونے والا لینے آنے والوں کو محسوس کرنے لگتا ہے اور دیکھنے لگتا ہے، تو ایسے موقع پر اس کے منہ سے کچھ ایسے الفاظ نکلتے ہیں جسے سن کر ڈاکٹر کہتے ہیں کہ اسے ایلیوژن ہو رہی ہے۔ جسم جب کمزور اور لاغر ہوتا ہے تو بھی ایلیوژن ہو سکتی ہے، مگر سکرات نہیں ہے۔ اور اہل علم اس بات کو اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ ساری زندگی جسم کو خون پمپ کرنے والے دل کی دھڑکنیں موت سے کچھ دیر پہلے بے ترتیب ہو جاتی ہیں اور نبض اس قدر سست ہو جاتی ہے کہ اسے ہاتھ سے محسوس کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ پیارے عزیزو، اور یہ بہت بڑا اشارہ ہوتا ہے۔ جسمانی اعضاء اپنا وقت پورا کر چکے ہیں اور ان قریب مجھنے والے ہیں۔ جسم کا وقت جب ختم ہونے والا ہوتا ہے تو آنکھوں میں آنسو چمکتے ہیں اور جسم کا درجہ حرارت گر جاتا ہے اور دوبارہ بحال نہیں ہوتا۔ ایسے موقع پر اسے شدید پسینہ بھی آ سکتا ہے۔ ایسے موقع پر کمزور دل افراد اپنے جذبات پر قابو نہیں رکھ پاتے، تو انہیں چاہیے کہ مریض کے پاس نہ رہیں اور اس کے پاس ہرگز مت روئیں، کیونکہ جسم کی سماعت کی حس پوری طرح سے کام کر رہی ہوتی ہے اور محبت کرنے والے اہل خانہ کو تکلیف میں دیکھنا بھی ایک تکلیف ہے۔ اس لیے رخصت ہونے والے جسم کی روح کو اس تکلیف میں مبتلا نہ کریں اور اپنے جذبات کو قابو میں رکھیں، اور ایسے موقع پر ختم ہونے والے جسم کو سخت ہاتھ مت لگائیں اور نرم ہاتھوں سے اس کے بالوں میں انگلیاں پھیریں اور بار بار اس کی جگہ تبدیل نہ کریں۔ جتنا ممکن ہو اس کے لیے سکون فراہم کریں تاکہ اس پر یہ عمل آسان ہو جائے۔ کچھ لوگ ایسے وقت پر مریض کو کلمہ پڑھنے پر مجبور کرتے ہیں۔ اگر مریض مسلمان ہے تو ہرگز ایسا مت کریں اور مریض کو مجبور کرنے کی بجائے آہستہ آواز میں اس کے قریب یہ کلمات ادا کریں تاکہ وہ یہ سنیں، کیونکہ اس کی سماعت کی حس کام کر رہی ہوتی ہے۔ اور یاد رکھیں کہ بطور مسلمان وہ یہ کلمات اپنی زندگی میں ادا کر چکا ہے، اس لیے اس موقع پر اگر وہ اپنی زبان کی کمزوری کی وجہ سے کلمات ادا نہ کر سکے تو کوئی بات نہیں، اور ہرگز اسے گنہگار شمار مت کریں۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی زبان سے یہ کلمات اس کی زندگی میں سن رکھے ہوتے ہیں، اور اللہ بڑا غفور الرحیم ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب کو موت سے پہلے موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا ہے کہ اللہ رب العزت میرا سننا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول منظور فرمائے، آمین۔ پیارے عزیزو، ویڈیو اچھی لگے تو آگے دوستوں میں شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔